नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, हस्बे दस्तूर आज के शुमारे में हम पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन खबरों पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा दीगर अहम तरीन खबरें भी दिखाएंगे। लेकिन इन सब की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। इमरान खान की तानाशाही हुकूमत के खिलाफ सिंध में बेइत्मीनानी की लहर। बाजारों में हिफाजती इकदामात पर अमल न होने से हालात बेजार। और पाकिस्तान में गैस और बिजली की किल्लत पर हुकूमत जिम्मेदार करार। सबसे पहले बात सिंध सूबे की, जहां इमरान खान हुकूमत की तानाशाही पॉलिसियों और सिंध बलोचिस्तान दुश्मन साजिशों के खिलाफ गमो गुस्से की लहर मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रही है। यही वजह रही कि अवामी वर्कर्स पार्टी के बैनर तले कराची में इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। वफाकी हुकूमत की जानिब से इदारों के प्राइवेटाइजेशन और बढ़ती गुर्बत और बेरोजगारी के खिलाफ भी आवाज बुलंद की अवामी वर्कर्स पार्टी के कारकुनान ने। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत की जानिब से सिंध और बलूचिस्तान सूबे के कुदरती वसाइल खासकर जजीरों पर कब्जा करने की तानाशाही साजिशों के खिलाफ इदारों के प्राइवेटाइजेशन और महकूम कौमों और अक़लियतों पर बर्पा किए जाने वाली बर्बरियत के खिलाफ लोगों में बेइत्मीनानी की लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इस बेइत्मीनानी का इजहार करने के लिए सिंध सूबे की राजधानी कराची में अवामी वर्कर्स पार्टी यानी AWP की जानिब से रीगल चौक से लेकर कराची प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। हमने ये रैली निकाली इसलिए है कि हम उन सारे इक़दामात के मुखालिफ हैं जो अवाम के खिलाफ हैं। इस मुल्क के अंदर कई अरसे से कोशिश ये हो रही है कि सिंध में और बलूचिस्तान में उनके जो इंडिजिनस लोग हैं उनको माइनॉरिटी में तब्दील किया जाए और यहाँ बाहर से आबादी लाकर आबाद किया जाए। हम कई सालों से लड़ रहे हैं, बहरिया टाउन के खिलाफ भी लड़ते रहे हैं, DHA के खिलाफ भी लड़ते रहे हैं और अब सोने पे सुहागा हमारे जो जजीरे हैं बलूचिस्तान और सिंध के उनको भी वो अपने हाथ लेना चाहते हैं और इन हमारे माहीगीरों को भूखा मारना चाहते हैं। हम इन सारे अमल की मजम्मत करते हैं। कराची की सड़कों पर निकले अवामी वर्कर्स पार्टी के ये कारकुन इमरान हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों से बेहद नाराज हैं। इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान के इक़्तिदार में आने के बाद से मुसलसल बढ़ती महंगाई की वजह से दरपेश शदीद मुश्किलात का दर्द व कर्ब आम लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी की हकीकत बन चुका है। भले ही ये तमाम पाकिस्तानी अवाम की ज़िंदगी का मुकम्मल अक्स न हो, लेकिन पाकिस्तान में आज ज़्यादातर लोगों को बेरोज़गारी और महंगाई की वजह से कस्मपुर्सी की हालत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर होना पड़ रहा है। इमरान खान की जानिब से नौजवानों को रोज़गार दिए जाने के लिए किए गए वादे झूठे तो साबित हुए ही लाखों नौजवान बेरोज़गार हो गए हैं। इमरान खान ने वादा किया था कि 1 करोड़ रास्ते देंगे, अभी तक 40 लाख बेरोजगार हो चुके हैं। हम समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर तालीम का निज़ाम नहीं है, रोजगार का निज़ाम नहीं है, महंगाई है और जज़ायर के ऊपर कब्जा करके हमारी जो पिछड़े हैं और उस वादी के लोगों को भी तबाह किया जा रहा है। इस सारे के खिलाफ जो अवाम के हकीकी मसाइल हैं, अवामी वर्कर्स पार्टी इस पर जद्दोजहद कर रही है। आज का ये प्रोग्राम, आज का ये रैली इसलिए है कि बेरोजगारी और महंगाई और मजदूर और किसान और पिछड़े हुए तबके की कोई बात नहीं कर सकता। पार्टियाँ तो बहुत सारे हैं, मगर आज जो आवाज़ बुलंद कर रही है वो अवामी वर्कर्स पार्टी है। अवामी वर्कर्स पार्टी के प्लेटफार्म से
قائد انقلاب مرحوم پانوس گجر صاحب نے بھی سیاست لڑی اور آخر حد تک وہ آج اس دنیا سے چلے گیا، مگر اس نے بہت سارے فانوس پیدا کیا۔ جب فانوس پیدا کیے تو یوسف مستیحان کی شکل میں آج وہ ہمارے صدر ہے، اور بھی جتنے بھی یہاں پر لوگ ہیں وہ سارے فانوس بن کے اور روشنی دیتے ہیں۔ مگر آج یہ ریلی اور آج یہ مظاہرہ یہ بتا رہا ہے کہ ہم اور آپ سب مظلوم اور غریب کے ساتھ حمایت کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں انشاءاللہ، اور آئندہ وقت میں بھی عوامی ورکر پارٹی آپ لوگ کی اور ہماری سب تمام لوگوں کی واحد پارٹی ہے کہ جو غریب اور بے بس لوگوں کی آواز بلند کر سکے۔ عوامی ورکرز پارٹی کی اس ریلی میں سندھ کے دوسرے شہروں اور دیہی علاقوں سے بھی کافی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ اس ریلی میں عوامی ورکرز پارٹی کے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے نیشنل پارٹی، عوامی ڈیموکریٹک پارٹی، وائس آف شیعہ مسنگ پرسنز اور بلوچ اسٹوڈنٹس ایکشن کمیٹی کے کارکنوں نے بھی شرکت کی۔ مظاہرین نے پاکستان میں اقلیتی فرقوں پر ظلم و زیادتی کا سبب بنے بلاسفہمی قانون کی بھی مذمت کی اور کہا کہ اس کالے قوانین کا استعمال بیشتر عوام اپنی دشمنی نکالنے کے لیے کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہر اقلیتی فرقہ خود کو غیر محفوظ محسوس کر رہا ہے۔ ایک عام انسان ہوتا کون ہے جو کسی کو بلاسفیمی کا مقدمہ قائم کرے؟ یہ عدالتوں کا کام ہے۔ پہلے عدالت دیکھے کہ بلاسفیمی کی ہے نہیں کی ہے، اور اس کے بعد وہ پھر تھانوں کو، پولیس کو یا پھر عوام کو اجازت دے کہ کوئی فریادی بن سکے۔ اس وقت جس کی مرضی میں آتا ہے دشمنی کے اندر، فرقہ وارانہ دشمنی کے اندر، نسلی دشمنی کے اندر ایک دوسرے کو بلاسفیمی کے مقدمات قائم کر رہے ہیں، اور جس کی ضمانت بھی نہیں ہوتی ہے۔ بلاسفیمی کا اتنا خطرناک مقدمہ ہوتا ہے، اور پاکستان کے اندر لوگ پھر دشمنیوں پر آ جاتے ہیں، ان کے خاندان کے اوپر بھی حملے کر رہے ہوتے ہیں، ان کی جان، ان کے خاندان کو دشمنیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عوامی ورکرز پارٹی کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں سندھ اور بلوچستان صوبے میں بے گناہ لوگوں کو جبراً اغوا کر ٹارچر سیلوں میں بند کر کے انہیں اذیتیں دے رہی ہیں۔ سالوں تک پاکستانی ٹارچر سیلوں میں قید رہنے کے باوجود ان بے گناہوں کو عدالت میں پیش تک نہیں کیا جاتا۔ عوامی ورکرز پارٹی کے کارکنوں کا کہنا تھا کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کو ایسے ہی انصاف کرنا ہے تو پھر اس ملک میں عدالت اور پولیس کا کیا کام؟ اب بات پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی اور لاہور جیسے کاروباری شہروں کی، اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی بازاروں میں خریداری کے لیے امڑے عوامی سیلاب کا۔ پاکستان میں کووڈ-19 جیسی عالمی وبا کے دوسری لہر کے باوجود بازاروں میں حفاظتی اقدامات کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں نوویل کورونا وائرس سے متاثر مریضوں اور ان کے شرح اموات میں زبردست اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے چند مہینے پہلے عالمی وبا نوویل کورونا وائرس پر قابو پانے کے تمام تر دعوے کیے جا رہے تھے، لیکن حقائق یہ ہے کہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں ایک بار پھر کورونا کی لہر بے قابو ہو چکی ہے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کی اس دوسری لہر میں متاثرہ مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ تو ہو ہی رہا ہے، ساتھ ہی عالمی وبا سے متاثرین کی اموات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے کئی شہروں میں پھر سے سمارٹ لاک ڈاؤن اور بازاروں کو محدود وقت کے لیے کھولنے اور سوشل ڈسٹینسنگ جیسی کچھ شرائط پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، لیکن لوگ ان ہدایات پر خاص توجہ نہیں دے رہے۔ ٹائم شارٹ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، حکومت کو چاہیے ان کو بول دے کہ ہم آپ کو فری ہینڈ ہے، جتنا ٹائم آپ کے پاس ہے آپ اپنا ماسک لگائیں، بچوں کے ساتھ اگر نکل رہے ہیں ضروری تو ماسک لگائیں، باقی یہ 8 بجے 6 بجے دکانیں بند کرانے سے کچھ نہیں ہوگا میرے بھائی۔ ہاں بہتر یہ ہے کہ آپ SOP پہ فالو کرائیں، وہ بہتر ہے۔ احتیاط کرنی چاہیے لیکن ہو نہیں رہی، عوام SOP پہ خیال نہیں کر رہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، ماسک کا کوئی بھی انتظام نہیں ہو رہا، آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کی کتنی بھیڑ لگی ہوئی ہے اور SOP پہ کوئی بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔
पाकिस्तानी फौज के जेर इंतजाम नेशनल कमांड एंड कंट्रोल ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट में कहा गया है कि गुज़श्ता 5 महीनों में पहली बार पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 9.7 तक पहुंच चुकी है। लेकिन अवाम को दी जा रही हुकूमती हिदायत यानी SOPs पर अमल दरामद करने की यकीन दहानियों की जमीनी सच्चाई बाजारों में भीड़ भाड़ के मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। जैसे पहले वबा निकली थी ना, वैसे लोग परहेज नहीं कर रहे, ठीक है ना। पहले भी इतना लोगों ने इजीली इतना दिमाग पे उन्होंने वो नहीं किया है, मगर इस दफ़ा भी समझो 80% लोगों ने एहतियात नहीं कर रहे। जैसे पहले वबा निकली थी कि भाई SOPs पे अमल कर रहे हैं, थोड़ी प्रेशर एक खौफ था क्योंकि पूरी दुनिया में उस टाइम था, मगर इस दफ़ा समझ लें कि बहुत कम मतलब परहेज हो रहा है। बहरहाल ये है कि दुकानें 6 से 8 बंद हो रही हैं, भाई ये लोगों का कारोबार मुतासर हो रहा है। पाकिस्तान में सिर्फ दुकानदार और कारोबारी ही नहीं बल्कि बाशऊर सिविल सोसाइटी और मकामी बाशिंदे तक SOPs पर अमल दरामद जरूरी मानते हैं। लेकिन पाकिस्तान में पैदाशुदा संगीन सूरत हाल के बावजूद एहतियाती इक़दामात की मुसलसल अनदेखी करते रहते हैं। यही वजह है कि कारोबारियों का मानना है कि हुकूमत को इस पर सख्त रुख इख्तियार करना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि लोगों को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि जिधर भी देखो SOP पे कोई ख़ास अमल नहीं हो रहा है। मोस्टली 1% या 2% लोग मास्क पहन के बाहर निकलते हैं, ज़्यादातर लोग जो है ना विदाउट मास्क निकलते हैं। हालांकि हुकूमत जो है उन्होंने मास्क ना पहनने पे भी पाबंदी लगाई हुई है कि मास्क आप पहन के निकलें, अगर मास्क आप नहीं पहनेंगे तो उस पर काफ़ी फ़ाइन भी रखा हुआ है। लेकिन अनसर्टनली यहाँ हम मार्केट के अंदर देखते हैं कि कोई ऐसी अथॉरिटी नहीं है जो उनके ऊपर फ़ाइन कर रही है। अथॉरिटी इस मसले में बहुत पीछे है। अथॉरिटी को मोर ज़्यादा अफेक्टेड होना पड़ेगा और आवाम की सेहत को बचाना पड़ेगा हुकूमत को। पाकिस्तान हुकूमत की लापरवाही और खुशफहमी का ही नतीजा है कि एक बार फिर लोग कोरोना वायरस की गिरफ्त में आने लगे हैं। हालांकि हुकूमत इस बात से वाकिफ है कि वो मुतासरा मरीजों को बेहतर तिब्बी सहूलियात देने में नाकाम है। इसके बावजूद जिस तरह शिद्दत पसंद तंजीमों और सियासी जमातों की जानिब से पाकिस्तान में आए दिन जलसे जुलूसों का एहतमाम किया जा रहा है, उससे साफ जाहिर होता है कि आइंदा वक्त में कोविड-19 पाकिस्तानी अवाम के लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में दरपेश गैस और बिजली की शदीद किल्लत के लिए मौजूदा हुकूमत की गलत पॉलिसियों का। इस बारे में देखते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी से खुसूसी गुफ्तगू पर मबनी ये रिपोर्ट। पाकिस्तान में बिजली और गैस की शदीद किल्लत के बहरान से हर सूबा, हर शहर और हर शख्स बुरी तरह मुतासिर है। सनतों पर ताले लग चुके हैं और कारोबार ठप हो चुका है। गैस की फराहमी कम होने की वजह से लोगों को अपने घर का चूल्हा तक जलाना मुश्किल होता जा रहा है। गौरतलब है कि इक़्तिदार में आने से पहले बिजली और गैस की मुसलसल फराहमी करने का वादा करने वाले पाकिस्तानी वजीर आज़म इमरान खान के सारे दावे धरे के धरे रह गए। यही वजह रही कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी मौजूदा हुकूमत की नाकाम पॉलिसियों को इसका जिम्मेदार करार दे रहे हैं। एक बड़ा अहम इशू है जिस पर हुकूमत की तरफ से बेपनाह गलत बयानी हो रही है। मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी वज़रा ने की हैं, लेकिन कोई जवाब सवालों का जो आज हैं मुल्क में एनर्जी के बारे में उनका अवाम के सामने नहीं आ सका। पहली हकीकत ये है कि मुस्लिम लीग नून
کی حکومت کو ایک بہت بڑا چیلنج انرجی کی صورت میں ملا تھا، اور الحمدللہ ہم نے 5 سال میں اس کو حل کیا، اور 2018 میں ملک کو بجلی اور گیس دونوں میں سرپلس ہم چھوڑ کر گئے تھے، اور سب سے ایفیشینٹ طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا گیا۔ ایک بدنصیبی ہے کہ آج 2.5 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد پاکستان کو پھر بجلی اور گیس کی شارٹیج کا سامنا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے، یہ حکومت کم از کم بیان کرنے سے قاصر ہے۔ ہمیں مختلف کہانیاں بتائی گئیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ گیس کے بل بھی بڑھ گئے، اور گیس کی قیمت میں ہمارے دور میں 5 سال میں 1 پیسے کا اضافہ گیس کی قیمت میں نہیں ہوا۔ آج گیس کی قیمت دگنی سے تگنی ہو چکی ہے صرف 2.5 سال کے عرصے میں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ حکومت اور اس کے وزراء بتانے سے قاصر ہیں۔ پاکستان کے انرجی کے مسائل کا حل اضافی گیس کے اندر ہے، تو پھر کیوں حکومت اضافی گیس لانے سے قاصر ہے؟ LNG کے ٹرمنل موجود ہیں، ان کے اندر کیپیسٹی موجود ہے، لیکن LNG امپورٹ نہیں کی گئی۔ اس کو آپ پلاننگ کا فقدان سمجھیں، اس کو آپ نالائکی سمجھیں، اور اس میں ایک بڑا عنصر کرپشن کا شامل ہے، کیونکہ ایک بڑی واضح حقیقت ہے کہ آپ تیل چوری کر سکتے ہیں، آپ گیس چوری نہیں کر سکتے۔ یہ ایک آئل مافیا ہے ملک کے اندر جو آج اس ساری بات کا ذمہ دار، اور یہ معاملے اربوں سینکڑوں ارب روپے میں جاتے ہیں۔ آج ٹرمینل لگانے والی کمپنیوں سے پیسے مانگے جاتے ہیں۔ میں یہ کھلا الزام لگاتا ہوں، ہر منسٹری کے اندر پیسے مانگے جاتے ہیں، ہمیں لوگوں نے بتایا ہے، اور یہ شرم کی بات ہے کہ اس وجہ سے آج ملک جو ہے وہ مستقبل میں آج بھی گیس کی شارٹیج کا سامنا کر رہا ہے، مستقبل میں بھی ہوگا۔ اور جب آج بھی ایک ٹرمینل میں کیپیسٹی موجود ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ LNG امپورٹ نہیں کرتی، اس کی وجہ سمجھنے سے ہم قاصر ہیں، اور فرنس آئل اور ڈیزل پر واپس جنریشن ہو رہی ہے۔ بجلی کے مسائل آپ کے سامنے ہیں۔ جو ہمارے دور میں بجلی لگی، جس کے اندر 4 پلانٹ LNG بیسڈ ہیں جو 4800 میگا واٹ بجلی پروڈیوس کرتے ہیں، اور دنیا کے ایفیشینٹ ترین یعنی سستے ترین پلانٹس پاکستان میں لگائے گئے۔ اس میں پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ جس رفتار سے اور جس قیمت پر پاکستان نے پلانٹ لگائے، دنیا میں کوئی نہیں لگا سکا، اور یہ 62% ایفیشنسی کے قریب دنیا کے سستے ترین پاور جنریٹنگ یونٹس ہیں۔ ساتھ ساتھ تقریباً 3600 میگا واٹ کے کول بیس پلانٹ لگائے گئے، جو ہمارا اندازہ ہے کہ اگلے 30 سال تک پاکستان کو سستی ترین بجلی فراہم کرتے رہیں گے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے سندھی ثقافت کو بچانے کے لیے ہونے والے سالانہ فیسٹیول پر رپورٹ۔ اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر۔ پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کے آرٹس کونسل آف کراچی میں 4 روزہ 13ویں عالمی اردو کانفرنس کا آغاز کیا گیا۔ کانفرنس میں صوبائی وزیر ثقافت سید سردار علی شاہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر سردار علی شاہ نے کہا کہ اس طرح کی کانفرنسز لوگوں کو جوڑتی ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر علاقائی زبانوں کو قومی زبان کا درجہ دینے کی اہمیت کے بارے میں بھی بات کی۔ آرٹس کونسل کے صدر احمد شاہ نے افتتاحی خطاب کیا، جس میں انہوں نے دیگر چیزوں کے علاوہ آرٹس کونسل میں بننے والی لائبریری کے بارے میں بھی بات کی۔
पाकिस्तानी हुकूमत के बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे की पोल सबके सामने खुल चुकी है। इस बात की तस्दीक करती है हालिया सर्वे में जारी करदा एक रिपोर्ट, जिसमें ये बताया गया है कि एशिया में सबसे ज्यादा जंगलात की कटाई की शरह पाकिस्तान में है। माहिरीन का कहना है कि अगर पाकिस्तान में जंगलों की कटाई इसी तेजी के साथ होती रही तो आइंदा 50 वर्षों में वो अपने सभी जंगलात से महरूम हो सकता है। यही वजह रही कि प्रोजेक्ट थ्रो एंड ग्रो के तहत कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी और इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड ने मुश्तरका तौर पर एक मुहिम शुरू की है, जिसमें बीजों को मिट्टी में लपेटकर जंगलों में फेंका जा रहा है, जिससे ये बीज पौधों और फिर दरख्तों की शक्ल इख्तियार कर लें। पाकिस्तान में नाबालिग बच्चियों के साथ जुल्म ज़्यादतियों में होशरुबा इजाफा हो रहा है। ज़्यादा केसेस में जानने वाले ही बच्चियों के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। ऐसा ही एक वाक़या सिंध सूबे के नवाब शाह में पेश आया, जहां एक 13 साला मासूम लड़की को उसके भाई की जानिब से ज़्यादती का शिकार बनाया गया और बाद में उसका कत्ल करके उसकी लाश को जलाकर खेत में फेंक दिया गया। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर में वाक़े खैबर टीचिंग अस्पताल में कोरोना के मरीज बीमारी से नहीं गफलत से मर गए। पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल में कोरोना वार्ड में ऑक्सीजन सिलेंडर खाली हो गए, जिसकी वजह से 8 मरीज जाँ बहक हो गए। गौरतलब है कि मरीजों की बड़ी तादाद अस्पताल में दाखिल थी। सूबाई वजीर सेहत तैमूर खान ने इस मामले पर इंक्वायरी टीम बैठाते हुए कहा कि इतने बड़े अस्पताल में ऑक्सीजन खत्म होने का कैसे पता नहीं चल सका। पाकिस्तान में अक़लियती ईसाई फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाली सोनिया को अक्सरियती तबके के नौजवान की जानिब से गोली मारकर महज इसलिए कत्ल कर दिया गया क्योंकि उसके वालिदैन ने अपनी बेटी का उस शख्स के साथ निकाह की पेशकश ठुकरा दी थी। लड़की का कत्ल करने के बाद मुजरिम शहजाद फरार हो गया। पुलिस मुजरिम की तलाश में छापे मार रही है। आखिर में बात पाकिस्तान के उस सिंध सूबे की जिसकी अमन पसंद और मजहबी रवादारी की तारीखी सकाफत को फौजी तानाशाही ने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। यही वजह है कि सिंधी कौम परस्त वो सियासी जमातों को अब अपनी सदियों पुरानी तहजीब और सकाफत को महफूज रखने के लिए कोशिशें करनी पड़ रही हैं। इन्हीं कोशिशों के तहत पाकिस्तान में सिंधियों की जानिब से हर साल दिसंबर के पहले हफ्ते में सिंधी कल्चरल फेस्टिवल मनाया जाता है। सिंध की राजधानी कराची समेत दूर दराज देही इलाकों में मनाए गए सिंधी कल्चरल फेस्टिवल पर पेश है ये खुसूसी रिपोर्ट। ये दिलकश नजारा है यौम सिंधी सकाफत का। सिंधी कौम की जानिब से अपनी मदद आप के तहत कदीमी सकाफत को बचाने की मुश्तरका कोशिशों का, रिवायती सिंधी टोपी और अजरक पर फख्र करने का, सिंधी लोक धुनों पर नाचने गाने का। यही वजह है कि पाकिस्तान में हर साल दिसंबर के पहले हफ्ते में यौम सिंधी सकाफत पूरे जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है। सिंधी बोलिया जी लबड़न ते लोली दिसी गर्दिशे ये हमारी सकाफती दिन है टोपी अदरक डे का। इसमें हम सब भाई सारे दोस्त हमारे खुशी से इसमें शमूलियत करते हैं, जिसमें बुजुर्ग भी आते हैं, नौजवान भी आते हैं। अजरक पटको ये हमारी सकाफत है, हमारा कल्चर है। हम ये दिन मना के पूरी दुनिया को बता दें कि सिंधी अमन परस्त हैं और सिंधी मुतहद हैं। पाकिस्तान में यौम सिंधी सकाफत का आगाज सिंधी कौम परस्त जमातों ने तकरीबन 11 बरस पहले किया, लेकिन सिंधी वोट की खातिर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई समेत तमाम सियासी और मजहबी जमातें भी यौम सिंधी सकाफत में हिस्सा लेने में पेश रहती हैं। हालांकि यौम सिंधी सकाफत मर्द हजरात ही मनाते आए हैं, लेकिन गुज़श्ता साल से खवातीन भी सड़कों पर निकल पड़ी हैं इसको मनाने। सिंधी खवातीन इसे मर्दों से एक दिन पहले मनाती हैं और इस मौके पर वो भी नाचती गाती और रैली निकालती हैं।
لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ریلی نکالی تھی، اس بار بھی نکالی ہے، تو بہت اچھا لگ رہا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی نکالتے رہیں گے. جو ہمارے گھر والے ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، زیادہ تر میڈیا والے سپورٹ کر رہے ہیں، تو میڈیا والوں کو بھی بہت شکریہ اور گھر والوں کا بھی بہت شکریہ. ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے اور ہم امید کرتے ہیں سب لوگ مطلب کہ کلچر ڈے مناتے رہیں، اپنی بیٹیوں کو بہنوں کو باہر نکالیں کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کلچر ڈے منایا جاتا ہے، سندھی ابھی بھی ہے. صوفیانہ روایات کی علامت رہی سندھ کی سرزمین کے باشندے شروع سے ہی امن و امان اور فرقہ ہم آہنگی کو ترجیح دیتے آئے ہیں، لیکن پاکستانی اقتدار اور سیاست پر حاوی فوجی تاناشاہوں نے سندھ کے قدیمی تہذیب و تمدن کو شدید نقصان پہنچایا. اسی لیے اب ہر سال یوم سندھی ثقافت منائے جانے پر سندھی بے حد فخر محسوس کرتے ہیں. زبردست سندھ کلچر ڈے، ہم تمام اپنے اہلیان سندھ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اس سندھ کلچر ڈے پر ہم بہت خوش ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ سندھ کلچر ڈے ہمیشہ بناتا جانا چاہیے تاکہ سندھی قوم کے اندر یکجہتی اور محبت پیدا ہو. سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی ہی نہیں بلکہ مختلف شہروں اور دور دراز دیہی علاقوں میں بھی یوم سندھی ثقافت کا جوش و خروش قابل دید رہا. خاص بات یہ رہی کہ صرف سندھ ہی نہیں بلکہ پاکستان کے پنجاب سمیت چاروں صوبوں اور بیرونی ملکوں میں رہنے والے سندھیوں کی جانب سے یوم سندھی ثقافت بے حد شان و شوکت سے منایا گیا، کیونکہ سندھی قوم کا کہنا ہے کہ وہ جہاں بھی رہیں لیکن اپنے یوم سندھی ثقافت کو کبھی نہیں بھلا سکتے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ. من کی بات وزیر اعظم جناب نریندر مودی باون پنس رتوار من کی بات پروگرامس مز 27 دسمبر صبح 1 بج پن خیال. ان پتہ من کی بات پروگرامک علاقائی زبانن مز ترجمہ آکاش وانی تو دوردرشن کیو ساریو سٹیشنوں پہ نشر کرنا. من کی بات پروگرامک علاقائی زبانن مز ترجمہ دوبارہ رات ہز 8 بجے آکاش وانی تو دوردرشن کیو ساریو سٹیشنوں پہ نشر کرنا.